बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी और आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट्स और नकवी रिपोर्ट्स ग्लोबल और टिकटॉक अकाउंट। दोस्तों, मैं आप लोगों को जरा एक चीज जो नहीं बताने वाली है वैसे है, क्योंकि मेरे और मेरी फैमिली के अकाउंट्स को हैक करने की कोशिश की गई है, जो हम लोग बहुत ज्यादा परेशान है, इसलिए मैं लेट वीडियो डाल रहा हूँ। ठीक है, किसी ने मेरी पूरी फैमिली के अकाउंट्स हैक करने की कोशिश की है। Whoever you are, साइबर क्राइम से मैं राब्ते में हूँ। इंशाल्लाह आपको पकड़वा के जेल की सलाखों के पीछे करवाऊंगा। ठीक है, कर लो जो करना। दोस्तों, रऊफ सिद्दीकी साहब का इंटरव्यू एक पुराना इंटरव्यू है, टीवी चैनल पे बहुत एक मशहूर एंकर है, उनको दिया उन्होंने। उसमें कुछ मेरी नजर से वो गुजरा, मैंने कहा यार मैं इसको मतलब जाहिर है कि आई वांट टू इन्वेस्टिगेट एवरीथिंग कि एक्चुअल प्रॉब्लम क्या है कि ये अल्ताफोबिया लोगों को है। ये ऑपरेशन हुआ तो क्यों हुआ, किसने कराया, किस वजह से कराया। देखें, जो उसमें रऊफ सिद्दीकी साहब ने बहुत इंपॉर्टेंट बात, अच्छा पूरे इंटरव्यू का नहीं, मैं छोटी छोटी एपिसोड्स करूंगा इसके ऊपर। ठीक है, और सेम चैनल पे करूंगा, आप लोग देखिएगा। आपने बताया रऊफ सिद्दीकी साहब ने कि अल्ताफ हसन साहब को जो टॉर्चर हुआ था, उनके ऊपर कोड़ों की सजा, फिर कई माह जो है वो कैद रखा गया था, तो उसमें किडनी पे उनके जो है वो काफी इफेक्ट पड़ा था। जब किडनी उनकी खराब हो गई थी तो ऑपरेशन के लिए लंदन गए थे, वहां से वापस आए थे जद्दा। जद्दा में आपसे मुलाकात हुई, क्या कहते हैं, रऊफ सिद्दीकी साहब से। वहां से आप यहाँ पर आए और यहाँ आते आते कुछ रास्ते बदल गए थे, बताइए, शॉर्टकट वगैरह लेके वो निकल के उधर हो गए। फिर खुद को सॉरी, उनके ऊपर बमों से अटैक होता है, वो सारी चीजें वो सब आप लोगों को पता है कि वो जिन्होंने करना था वो ग्रेनेड हाथ में पड़ गए थे, दोनों जैन वासिल हो गए उसी वक्त। तो ये सब मामला अब आए क्यों थे, मामला तो सब ऐसे नहीं थे, सेट हो गया था, लेकिन उनको गुलाम इसहाक खान साहब ने जो उस वक्त के सदर थे उन्होंने बुलवाया था। क्या बाजीगर था भाई आप, यहाँ सब कुछ सेट है। और यहाँ आते ही ये सब कुछ हुआ कि हमला हुआ। इसका मतलब अल्ताफ हुसैन को टारगेट करना चाह रहे थे, लेकिन अल्लाह नहीं चाह रहा था कि इनको टारगेट किया जाए, इनके साथ कोई ऐसा नुकसान न हो, क्योंकि कौम जो है वो अगर खुदा ना खासा उसी वक्त कुछ हो जाता तो आज तो हम लोग तो मतलब होते ही नहीं। कबर में बैठ के लूडो खेल रहे होते, एक दूसरे के देखते हैं क्या पका है तेरी कबर में, भाई ये पकाया हुआ है, ये हाल होता हम लोगों का। तो अल्लाह ताला ने बचाना था। वो कहते हैं जागो राखे साइयां मार सके ना कोई। अल्ताफ हसन साहब के साथ वो हुआ। गुलाम इसहाक खान साहब ने धोखे से बुलवाया, या उनको पता था, या किसी को पता था, इसहाक खान साहब को जो है वो फ्रंट पे रख के अपना मकसद पूरा करा रहा था। जब आसिफ नवाज जंजुआ का अक्सर सुनते ना, अपनी चीफ, वो बड़े मशहूर थे, कोर कमांडर थे अल्ताफ हसन के, बाकायदा 90 पे वो आया करते थे, बड़ी उनकी अच्छी अंडरस्टैंडिंग थी। और जब ये आर्मी चीफ बने थे तो बहुत खुश हुए थे। हालांकि उससे पहले जनरल मिर्जा असलम बेग उर्दू स्पीकिंग थे, जो सब जनरल नहीं थे, तो उन्होंने कहा था भाई मेरा जो है एक्सटेंशन करा दें। तो आपने उसी को फोन उठा के साथ, सॉरी, गुलाम इसहाक खान साहब को फोन किया, उन्होंने कहा कि आप बेफिक्र रहे, मैं फिलहाल ऐसा नहीं कर सकता, लेकिन मैं इससे अच्छी पोस्ट पे उनको रखूंगा। तो ये सारी चीजें हुई। फिर जब आसिफ नवाज जंजुआ साहब बन गए ये क्या कहते हैं आर्मी चीफ, तो उसके बाद वो मुलाकात के लिए उधर गए। इसहाक खान साहब ने कहा था आप बन गए, आपके ताल्लुकात कैसे हैं? उन्होंने कहा हमारे तो ताल्लुकात अच्छे। कह रहे अच्छा अच्छे हैं आपके ताल्लुकात। तो वो तो नहीं चाहते थे कि आप बने, वो तो एक महाजिर को चाहते थे कि वो आर्मी चीफ बने। आग लगा दी जहां से इनके हट गई। एक बंदा जो मेरे साथ उठता बैठता है, मेरी उम्मीद ये रहती है कि वो बंदा मुझे अच्छे तरीके से जानता हो। दोस्ती किसे कहते हैं? दोस्ती से कहते हैं कि अगर मेरा दोस्त जो है ना उसके खिलाफ कोई बात करेगा कि भाई तुम्हारे, बल्कि वो बताए कि यार तुम्हारा दोस्त तुम्हारे बारे में ये बता रहा था कि, एक ऐसी मजाक के तौर पे बता रहा हूँ, मिसाल मसलन कि आप लोगों को समझ में आ जाए कि यार ये तो मुक्ता छोड़ता ही नहीं है। ठीक है, तो मुझे अपने दोस्त पे इतना एतबार होना चाहिए कि मैं कहूं कि अरे उसने तो बहुत कम बताया है, मैं तो इससे भी ज्यादा हूं। मैं तो उसके घर के फ्रिज में घुस घुस के जाके खाने खाता हूं, मैं तो इतना बड़ा भुक्कड़ हूं, इतना बड़ा मुफ्ता हूं। ठीक है, ये होती है दोस्ती। अगले की जो है ना वो इज्जत खराब कर दोगे, भाई तू चाल चल रहा था ऐसी की तैसी हो गई।
وہ چیز یہاں پر آصف نواز جنجوعہ کو کرنی چاہیے تھی. آصف نواز جنجوعہ صاحب کی ہٹ گئی. اچھا یہ وہ اور بھائی صاحب خان صاحب نے جو ہے نا وہ پھپھو والا کردار ادا کیا. یہاں پر ہو گئی دو دوستوں میں فائٹ. کیونکہ جب یہ آصف نواز جنجوعہ صاحب جب جنرل بنے تھے, رؤف صدیقی صاحب کے الفاظ بتا رہا ہوں, تو 90 پہ جشن ہوا تھا کہ بھائی ہمارا دوست جو ہے وہ جنرل بن گیا, آرمی چیف بن گیا. ٹھیک ہے, اب یہ ساری چیزیں جو ہوئی ہیں, جنرل مرزا اسلم بیگ اور یہ اور پھر آصف نواز جنجوعہ, پھر 92 کا آپریشن گندا ترین, اس آگ لگانے کا مقصد یہ تھا کہ الطاف حسین کو کیا جائے کمزور, کیونکہ بم سے تو نہیں مرا یہ بھائی, تو بچ گیا. اب لڑواؤ ان کو یا اس کو کمزور کرو, کیونکہ اب یہ نہیں رکے گا. ڈر تھا کیونکہ اس سے اس حملے سے الطاف حسین صاحب کی مقبولیت میں بے پناہ اضافہ ہو گیا تھا. یہ لوگ آپ اس وقت بادشاہ لوگ تھے نا, وہ کہتے تھے بھائی کچھ تو ہے اس بندے میں جو اس پہ حملہ ہوا. ٹھیک ہے, ان کی تقاریر پنجاب میں, حیدرآباد, سکر, میرپور, کراچی اور یہاں اور وہاں ہر جگہ, بھائی وہ بندہ کیا ہے, لوگ کہہ رہے ہیں یار یہ بندہ ہے. لوگوں نے پڑھنا سننا شروع کر دیا تھا, ایک دوسرے سے ڈسکس کرتے تھے الطاف حسین کے بارے میں, یہ سنا ہے بھائی ایسا نہیں ہے ایسا ہے. یہ ہو گیا تھا, اس سے ڈر لگ رہا تھا کہ یہ جو جتنی اسپیڈ میں مقبولیت ہو رہی ہے نا, ابے ہمارے تو بھائی اس وقت سے مطلب آپ سوچیں کہ کس طریقے سے جو ہے وہ یہ اردو اسپیکنگ کمیونٹی کو ڈاؤن کرنے کی مزید کوشش کی گئی, اور ایک پیور اصلی گھی کا بنا ہوا لیڈر جو ہے نا اس کو خراب کرنے کے انہوں نے کس طریقے سے پروگرام کیا. آج وہ کامیاب, مطلب وقتی طور پہ تو کامیاب ہو گئے, لیکن اس طریقے سے کامیاب نہیں ہوئے کہ لوگ جو ہے وہ کہیں علاوہ چند ایک لوگ کے کچے عقیدے والے. اب یہ سارا معاملہ کرنے پہ انہوں نے اسحاق خان صاحب نے تو یہ کر دیا, جنجوعہ صاحب نے آپریشن کر دیا, پھر امریکہ گئے تھے, وہ امریکہ سے واپسی پہ لندن آئے, لندن میں الطاف حسین صاحب نے ملاقات کی, کہا کہ بھائی جو ہوا ہے ختم کرو, آپریشن چل رہا تھا سر. تو انہوں نے کہا کہ بھائی میرے کو کچھ بھی نہیں ہے, معاملہ صحیح ہے, ٹھیک ہے, آپریشن واٹ ایور ختم ہوا. لیکن کتنی جانیں چلی گئی اس ایک غلط فہمی کی وجہ سے. کیا جو دوسروں کے گھروں میں آگ لگاتا ہے ایسا بندہ جو ہے اس کو اس کے لیے دعائیں مغفرت کیا کرے؟ ہاں یہ کہہ سکتے ہیں اللہ اس کو عذاب میں کمی کرنا, کیونکہ جن ماؤں کی گودیں اجڑی ہیں, جن عورتوں نے اپنے بچوں کو جو ہے اپنے گھر کے مردوں کو جو ہے وہ خود غسل دیا ہے, قبریں کھود دی ہیں, نماز جنازہ پڑھا کے ان کو دفن کیا ہے, وہ ماؤں کی کیا گزری ہوگی ہے؟ وہ جو معصوم جانے گئی تھی ان کا کیا ہوگا؟ یہ تو انہوں نے تو پھپھو والا کردار کر کے آگ لگا دی. اور جنجوعہ صاحب نے بھی کہا کہ موجہ ہی موجہ. پھر یہ جو کوئی بھی اس کے اندر انوالو تھا وہ سارے کے سارے دیکھیں ان کے ساتھ کیا ہوا ہوگا وہ اللہ جانے. اس طریقے سے الطاف حسین کو کمزور کرنا شروع کیا گیا. میں نے صرف ابھی یہ تقریر کا جو وہ مطلب انٹرویو کا جو ہے نا ایک اتنا سا ٹکڑا لیا ہے, یہ صرف 6 سے 7 منٹ کی گفتگو تھی, جس میں سے کچھ اہم پوائنٹ نکال کے میں نے آپ کو بتائے ہیں کہ یہ کہاں سے ہمیں یہ چیز سمجھنی ہے. کہ آپ لوگوں کو تو پتہ ہے, لیکن میرے جیسے 2026 سے جو کام کر رہے ہیں یا جن کو آج یا کل ان کو پتا چلا ہے کہ ہاں الطاف حسین جو ہے مظلوم ہے, ٹھیک ہے, تو ان لوگوں کو پتا چلے, جیسے سندھیوں کو بلوچیوں کو پتا چل رہا ہے, جیسے پختونوں کو, پنجابیوں کو, کشمیری بلتستانیوں گلگتیوں کو پتا چل رہا ہے کہ بھائی یہ دشمن پارٹی نہیں ہے, وہ لیڈر ملک کا دشمن نہیں ہے, وہ دودھ کا جلا ہوا بندہ ہے جو چھاچھ بھی پھونک پھونک کے پیتا ہے. اس لیے الطاف حسین کی زبان اتنی کڑوی ہے, اس لیے اس کے مزاج کے اندر یار کوئی بندہ بھی کوئی بھی ہوگا نا, گھر میں بھی ایک بچے کو آپ مسلسل اگر ڈانٹ رہے ہوگے نا, بچہ بھی چڑچڑا کے بدتمیزی شروع کر دے گا. تو وہ تو اتنی بڑی قوم کا ایک جو ہے نا ریپرزینٹیٹو لیڈر ہے, اس کو کیا نہیں ہوگا کہ یار سب میرے ساتھ کیوں ہو رہا ہے؟ آج آپ دیکھ لیجیے پنجاب کی تعریفیں ہو رہی ہیں, خوبصورتی ساری نکل گئی, انڈیا نے خوبصورتی نکال دی. سیلاب آیا, انہوں نے کوئی کینال کوئی کیا کہتے کہ کچھ اسٹوریج کا کوئی نظام ہی نہیں بنایا تھا, پھر ڈوب گیا. کے پی کے پنجاب, اب سندھ کی باری ہے, تھوڑی دیر میں پہنچتا ہوگا اللہ نہ کرے. یہ دونوں ناسور جو ہے نا یاجوج ماجوج پارٹی کھا گئی پاکستان کو, اور انہی کی اجازت آ رہی ہے. اگلی ویڈیو کا انتظار کیجیے گا, اس کا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اللہ حافظ.